प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक बकरी और एक शेर के बच्चे का वाक़या सुनाने वाले हैं। एक बकरी ने एक शेर के बच्चे को पाला, लेकिन जब वो बड़ा हुआ तो उसने बकरी के साथ कुछ ऐसा किया जिसके बारे में सुनकर आप भी हैरान रह जाओगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, आपने अब तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी लाइक कर दें, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, बकरी की नेकी के नाम से ये वाक़या है। एक घना जंगल था जहाँ एक बकरी अपने दो छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों के साथ रहती थी। एक बार वो अपने बच्चों के लिए खाना ढूंढने जंगल में गई हुई थी और बकरी ने अपने बच्चों को यह हिदायत दी थी कि बेटा, ये जो गार है जहाँ हम रहते हैं, यहाँ से तुम हरगिज़ बाहर नहीं निकलना। मैंने सुना है कि जंगल में एक बहुत ख़तरनाक शेर आया हुआ है और वो छोटे छोटे बच्चों को खा जाता है। इस तरह उस बकरी ने अपने बच्चों को डरा समझा दिया, जैसे एक माँ अपने बच्चों को समझाती है, और उसने उनसे अंदर रहने के लिए कहा। लेकिन वो बच्चे थे और खेलना कूदना चाहते थे। जब माँ को देर हो गई खाना तलाश करने में, तो बच्चे गार से बाहर निकाल कर खेलने लगे। वह शेर तो मौके के ताक में था, भूखा भी था, ललचाई नज़रों से उन बच्चों को देख रहा था। उसने झपट कर अपने बड़े बड़े नोकीले दांत निकालकर उन बकरी के दोनों बच्चों को खा लिया। माँ जब वापस लौटी तो क्या देखती है कि बच्चे गार में मौजूद ना थे। हाँ, उनकी हड्डियाँ यहाँ वहाँ बिखरी पड़ी थी। ये देखकर बकरी समझ गई, तड़प गई। क्या कहती, फितरत के हाथों मजबूर होकर एक खूंखार जानवर ने, एक शेर ने उसके बच्चों को खा लिया था। बकरी रोती हुई आसमान की तरफ देखती रही और अल्लाह के बारगाह में अर्ज करने लगी, ऐ अल्लाह, मेरे बच्चे मुझसे ले लिए गए। एक माँ से इतना बड़ा इम्तिहान, मगर मैं सब्र करूँगी, कोई शिकवा नहीं करूँगी। लेकिन उस शेर ने ये बहुत बुरा किया। बकरी के दिल में शेर के लिए नफ़रत पैदा हो गई। लेकिन अल्लाह ताला को अब उस बकरी का दोबारा इम्तिहान लेना था कि तेरी फितरत क्या है ऐ बकरी। एक बार बकरी उदास बैठी थी और सोच रही थी कि अब मैं क्या करूं, मेरे तो बच्चे भी नहीं हैं, चलो खाने की तलाश में निकलती हूं। अचानक जंगल में तूफानी बारिश शुरू हो गई। अब वो चलती चली जा रही थी कि अचानक उसको किसी के कराहने की आवाज़ सुनाई दी, जैसे कोई दर्द में कह रहा हो, मेरी मदद करो, मेरी मदद करो। लेकिन वो आवाज़ साफ तौर पर सुनाई नहीं दे रही थी। बकरी ने चारों तरफ नज़र दौड़ाई। उसे एक शेर का बच्चा पड़ा हुआ नज़र आया। वो बहुत छोटा सा था, ऐसा लगता था जैसा अभी पैदा हुआ हो और चलने फिरने के काबिल नहीं हो। बकरी ने उसे एक बार देखकर नज़रअंदाज कर दिया, नज़र चुरा ली कि मैं उसको क्यों देखूं, छोटा है तो क्या हुआ, है तो शेर का बच्चा, और एक शेर ही ने मेरे दो बच्चों को खाया था। नहीं नहीं, मैं कोई नेकी नहीं करूँगी। बकरी उस शेर के बच्चे को नज़रअंदाज करके आगे बढ़ने लगी। एकदम उसके दिल में ये ख्याल आया, शेर ने तो तुम्हारे बच्चों को खाया था, लेकिन तुम तो एक बच्चे के साथ ऐसा नहीं कर सकती हो। अल्लाह ने तुम्हारे दिल में नेकी डाली है, मोहब्बत पैदा की है, और मोहब्बत तो हर किसी के लिए होनी चाहिए। ये तुम्हारा बच्चा नहीं है तो क्या हुआ, किसी माँ का बच्चा तो होगा। बस ये ख्याल दिल में आना था। उस बकरी को शेर के बच्चे पर तरस आ गया। शेर के बच्चे ने हसरत से बकरी की तरफ देखा। बकरी समझ गई ये बहुत भूखा है और कोई भी उसके साथ नहीं है। उसने शेर के बच्चे को दूध पिला दिया। थोड़ी देर में बारिश रुक गई। बकरी ने शेर के बच्चे को लाकर गार में रख दिया और वहाँ से जाने का इरादा किया। लेकिन फिर उसे ये ख्याल आया, कहीं शेर का ये बच्चा अकेले मर न जाए। लिहाजा बकरी उसके पास रुक गई। 2-3 दिन अपने घर नहीं गई, बल्कि शेर के बच्चे की देखभाल करती रही। बकरी की देखभाल की बदौलत शेर का वो बच्चा तंदुरुस्त हो गया। अब बकरी ने सोचा, शेर का बच्चा सेहतमंद हो गया है, अब मैं चली जाती हूँ। लेकिन फिर उसे बच्चे पर रहम आ गया। उसके तो माँ बाप न जाने कहाँ है, ये बेचारा अकेले में घबराएगा, कहीं ये बच्चा किसी शिकारी का निशाना ना बन जाए। चुनांचे वह उसे अपने घर ले आई। अब यहाँ शेर का बच्चा बकरी के साथ रहने लगा, क्योंकि वह उसकी माँ बन गई थी, पालने वाली माँ। बड़े प्यार से उसने उसे पालना शुरू कर दिया और उससे बहुत मोहब्बत करती, सीने से लगाए रखती। अब अल्लाह ताला ने बकरी को उसके
اپنے بچے بھی دے دیے، یعنی بکری کے بھی بچے پیدا ہوئے، لیکن اس نے اپنے بچوں میں اور شیر کے بچے میں کوئی فرق نہیں کیا، بلکہ اسی طرح اسے بھی پیار کرتی رہی۔ یہ شیر کا بچہ یہی سمجھ رہا تھا، یہ بکری میری ماں ہے، اور ماں ہی سمجھ کر اس کے ساتھ رہتا تھا۔ شیر بڑا ہو گیا اور بکری بوڑھی ہو چکی تھی۔ بکری کے دل میں اکثر یہ ڈر آتا رہتا تھا، خوف آ جاتا تھا کہ میں نے تو اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کر کے ایک ماں بن کر اس شیر کے بچے کو پالا ہے، لیکن اس کو بچپن میں یہ بات معلوم نہیں تھی۔ جب یہ جوان ہو گیا تو اسے یہ بات معلوم ہو گئی کہ میں بکری ہوں اور یہ شیر ہے، اور شیر کا کام تو بکری کو کھانا ہے، اپنے سے کمزور جانوروں پر حملہ کرنا ہے۔ بکری سوچتی ہے، کیا یہ مجھے بھی کھا لے گا، میرے بچوں کو بھی کھا لے گا۔ اللہ پاک سے دعا کرتی، یا اللہ، تیری ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے میں نے اس کو پالا ہے، ماں بن کر میں نے اس کو پالا ہے، اس کا کوئی نہیں تھا، اے اللہ تو ہی سب سے بڑی حفاظت کرنے والا ہے، اس شیر کے دل میں میری محبت ڈال دینا۔ یہ شیر کا بچہ اب جوان ہو چکا تھا، وہ بکری کا بہت خیال رکھتا تھا اور بکری سے کہتا تھا، تم بوڑھی ہو گئی ہو ماں، اب میں تمہارا خیال رکھوں گا، اور جو میرے 2 چھوٹے بھائی ہیں ان کا بھی خیال رکھوں گا۔ اب تمہیں جنگل میں کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہارے لیے کھانے کا انتظام کروں گا۔ شیر کی زبان سے یہ باتیں سن کر بکری اس کو بہت دعائیں دیتی تھی۔ دوستو، اللہ پاک کی آپ شان کریمی دیکھیے، محبت کا آپ پہلا اثر دیکھیے۔ ایک بار وہی بکری گھاس کھا رہی تھی، اس کے آس پاس بچے بھی کھیل رہے تھے۔ اچانک وہاں ایک خونخوار شیر آ گیا۔ وہ درندہ اس بکری اور اس کے بچوں کو کھانا چاہتا تھا، لیکن یہاں پر وہ جوان شیر موجود تھا جسے بکری نے پالا تھا۔ وہ سینہ تان کر سامنے کھڑا ہو گیا۔ اس نے کہا، تم میری ماں کو کچھ نہیں کر سکتے ہو۔ وہ شیر کہنے لگا، تم میرے ساتھی ہو، تم تو میرے جیسے ہو، دیکھو ہمارا کام اس بکری کو اور اس کے بچوں کو کھانا ہے، یہ ہماری غذا ہے، یہی تو ہمارے کھانے پینے کی چیزیں ہیں۔ تو جسے بکری نے پالا تھا، وہ شیر کہنے لگا، تم جو کچھ کہہ رہے ہو میں تمہاری ان باتوں پر یقین نہیں کر پا رہا ہوں۔ جس وقت میں چھوٹا تھا، میرا کوئی نہیں تھا، تو اسی بکری نے میری حفاظت کی تھی، یہ میری ماں بنی، اس نے مجھے اپنے بچوں کی طرح پالا ہے، اور اب جب میں جوان ہو گیا ہوں، تندرست ہو گیا ہوں، تو کیا میں اس کو کھا لوں، تمہیں کھانے دوں؟ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہ نے میرے دل میں اس کی محبت پیدا کی ہے، اور اس کو تو کیا، اس کے بچوں کو بھی کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا، یہاں کا کوئی جنگلی جانور ان کے گھر کو نہیں اجاڑ سکتا، میں ان کی حفاظت کے لیے یہاں پر معمور کیا گیا ہوں۔ وہ شیر حملہ کرنے آیا تھا، وہ گرانے لگا اور کہنے لگا، تو پاگل ہو گیا ہے، ارے اس کو کھا لے اور اپنا پیٹ بھر۔ اس نے کہا، تو اپنا پیٹ بھرنے یہاں آیا ہے، یعنی کھانے آیا ہے، لیکن میں ایسا ہرگز نہیں ہونے دوں گا، اور اس پر جھپٹا مار کر اپنے نوکیلے پنجے اس کے گردن میں گاڑ دیے، اپنے دانت اس کے گردن میں گاڑ کر اس کے مارتے ہوئے کہنے لگا، تجھے میں ختم کر دوں گا، تو اس بکری کا جسے میں ماں سمجھتا ہوں اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، اور پھر اس نے اس شیر کا خاتمہ کر دیا۔ یہاں پر بکری کے آنکھوں میں آنسو تھے، میرے مالک، میرے مولا، میں نے کتنی محبت سے تیری ذات پر یقین کرتے ہوئے اس شیر کے بچے کو اپنا بچہ بنایا، اور آج سچ میں میرا بیٹا بن گیا۔ تو دوستو، اس طرح ایک بکری نے شیر کے بچے کو پالا، اور وہ شیر کا بچہ اس کا بیٹا بن کر رہا۔ آج یہ ویڈیو آپ کو کیسے لگی، کمنٹ باکس میں ضرور جا کر کمنٹ کریں، اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کرتے رہے۔ آج کی کہانی میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ بہت جلد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ پاک آپ سب کے رزق حلال میں خوب برکتیں عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔